अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फयाज़ उल हसन चौहान जो किसी तारफ के मोहताज नहीं, पार्टियां बदलने में देर नहीं लगाते और इतना ही नहीं, पार्टी बदलने के बाद अपनी साबका पार्टी पे इल्ज़ाम तराशी के भी माहिर हैं। बैरिस्टर एहतशाम की मुलाकात हुई है उनसे एक प्रोग्राम में, और उसके बाद जो कुछ हुआ है वो आप वीडियो में देखें। वीडियो के बाद फिर इस पर हम तबसरा करेंगे इंशाल्लाह। जहांगीर खान तरीन साहब लंदन गए हैं और वहां पे मुमकिन तौर पे उनकी मुलाकात मियां नवाज शरीफ साहब से हुई है, और अगर हुई तो क्या मामला तय पाए? ऐसी कोई बात नहीं है, कोई मुलाकात वहाँ पे IPP के लीडर की ना दुबई के अंदर और ना ही जनाब लंदन के अंदर हुई है। तो यानी कि आपको कोई लिफ्ट भी नहीं कराई गई वहाँ पे? मियां नवाज साहब ना लंदन में मिले ना दुबई में मिले, बिल्कुल ही कोई लिफ्ट नहीं हुई। इसका मतलब है फिर तो आप लोगों को भाई किस बात के लिए पार्टी चला रहे हैं, वो अपनी पार्टी चला रहे हैं, तो फिर ना ही समझे उसके ऊपर। अच्छा भाई, हमारी कोई तवज्जो उसके साथ नून लीग के साथ कोई एडजस्टमेंट की तरफ नहीं है। हमारी तवज्जो अपनी पार्टी को इतना मजबूत करने की तरफ है कि इंशाल्लाह पंजाब के अंदर हम अपनी हुकूमत भी बनाएंगे और वफाक के अंदर भी साइजेबल पोजीशन में इंशाल्लाह मौजूद होंगे। पंजाब के अंदर इंडिपेंडेंट हुकूमत बनाएंगे जनाब। आप जरा 1.5-2 महीने आप सब्र कर लें, इंशाल्लाह सारी की सारी शायद सुनाना मुझे ये तो गलत बात है। पंजाब में आप हुकूमत इंडिपेंडेंटली बना लेंगे क्या? मैं बात कंप्लीट कर लूँ, आप मतलब एक सवाल पूछ के 1.5-2 मिनट तक पहुँच के बोलने की इजाजत दे। 2 मिनट लें। पंजाब के अंदर 1.5 से 2 माह के अंदर तहरीक इंसाफ के मर्कज़ी सूबाई कायदीन इंशाल्लाह आपको नजर आएंगे कि जो PTI को उसको इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन करेंगे, और इंशाल्लाह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी पंजाब के अंदर अल्लाह पाक के करम से इंशाल्लाह हुकूमत बनाएगी। यानी कि उम्मीद उन लोगों से है जो PTI को छोड़ के IPP में आएंगे, मजीद कुछ अभी कुछ, क्योंकि बहुत सारे तो चले गए ना। एक तज्जिया ये भी है ना चौहान साहब के जो लोग PTI को छोड़कर IPP का हिस्सा बन रहे हैं, उनका वोट बैंक उनके साथ नहीं आ रहा। आप मुझे बताए 1997 के अंदर तहरीक इंसाफ बनी थी, कितनी सीटें जीती थी इलेक्शन में? एक भी नहीं। तो 22 साल लगे थे ना, तो फिर 22 साल के लिए तैयार है स्ट्रगल के लिए? मेरी पूरी बात तो नहीं, शायद बात तो सुन लो, तरीके से प्रोग्राम आगे चलाओ ना। इस तरह तो प्रोग्राम नहीं चलेगा ना कि मैं सही बात अपनी आर्गू भी ना कर सकूँ, जवाब तरीके से जवाब। मैं तो आपसे क्रॉस क्वेश्चन कर रहा हूँ, क्रॉस क्वेश्चन कर रहा हूँ। मेरे लगता है मैं क्लियर नहीं बोलता, आप मुझे फिर दोबारा एक सवाल जड़ देते हैं। हाँ, तो सवाल करना तो मेरा हक है ना चौहान साहब, अब सवाल तो मैंने करना ही क्या, पर जवाब देना मेरा भी तो हक है ना। 8 मिनट जवाब देने का राइट है ना। आप भी माशाल्लाह बड़े सीनियर एंकर है, मुझे भी 15 साल गुजर गए एज अ मीडिया पर्सन। कहते हैं कि सवाल पूछ के 1.5 मिनट जवाब दे देते हैं। ये किधर क्या हो रहा है? सवाल पूछ के 1.5 मिनट रुक जाना है। अच्छा ये बताइएगा कि आपने कहा कि वो 96 में बनी थी, तो 96 के बाद उन्हें कितना वक्त लगा और हर इलेक्शन में उन्होंने कितनी सीटें ली? वो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और वो तकरीबन वो खुद अपने मुंह से कहते रहे कि 22 साल लगे उसके बाद वो पावर में हुकूमत में आए थे। तो आपको क्यों लगता है कि आपको 22 साल नहीं लगेंगे? उसके और इसके हालात में ये फर्क है कि तहरीक इंसाफ का मैं ये समझता हूँ कि जनाब अल्टरनेट के तौर पे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, और ये 9 मई से पहले PTI में सब कुछ 9 मई से पहले PTI में सब कुछ ठीक था। भाई ऐसा बासलाहियत आदमी ज़ाया तो नहीं होना चाहिए ना। उस जहांगीर तरीन की सलाहियतों को पाकिस्तान की ज़राअत और सनत और तजारत की तरक्की के लिए इस्तेमाल होना चाहिए, तो हमने उनको ज़ाया नहीं होने देना। नहीं, तो ये 9 मई से पहले मेरा सवाल आपसे ये है कि उससे पहले PTI में सब कुछ ठीक था 9 मई से पहले? लेकिन 1.25 साल की जो तहरीक थी वो एक नेगेटिव साइड पे आस्ता आस्ता होते चलती गई। तो जब गलत हो रहा था, अनुकूल आपके आप समझा भी रहे थे, तो उसके बाद आप रियासत पे टकरा गए। अच्छा, अब मेरा सवाल है आपसे ये, मुझे ये बताइएगा, अब मेरा सवाल भी सुन लेना फैजल हसन चौहान साहब, मेरा सवाल भी सुन ले। ये जो आप बातें जो कर रहे हैं ना, इसमें से बहुत सारी बातें 9 मई से बहुत पहले से हो रही थी, ठीक है, लेकिन उस टाइम पर आपका किसी किस्म का कोई इख्तलाफी बयान ना तो मीडिया पे है, ना किसी अखबार में पब्लिश हुआ है, ना आपने कहीं पे सोशल मीडिया वगैरह पे आके डिसिप्लिन होता है ना। देखिए होता है, पार्टी डिसिप्लिन होता है। हमने पार्टी के लीडर को समझाने की कोशिश की कि फौज के खिलाफ, ISI के खिलाफ, रियासती इदारों के खिलाफ टकराव की पॉलिसी न रखें, पॉलिटिकल मूवमेंट रखें,
اور اس کا نقصان ہوگا پارٹی کو بھی, آپ کو بھی, ملک کو بھی. لیکن جیل جانے کے بعد آپ کے اپنا جو گفتگو ہے وہ جیل جانے کے بعد ہی تبدیل ہوئی ہے. جیل جانے سے پہلے تک جب تک کہ آپ کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا اور وہ پولیس والے جب آپ کو گرفتار کر رہے تھے اور آپ نے ایک ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا, تو اس وقت آپ کی گفتگو اس طرح کوئی بات نظر نہیں آ رہی تھی جو کہ آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کو سمجھانا تھا. سر سن تو لینا, سوال میرا بھی سن لینا فیض الحسن چوہان صاحب. کریں کہ آپ کو سمجھ کیوں آئی, پھر میں آپ کو مجھے تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ آپ نے کیا کہہ دیا. میں تو خود بول رہا تھا, آپ نے میرا سوال سنا ہی نہیں, پہلے بیچ میں بولنا شروع کر دیا. آپ کو بتاتا ہوگا 1 مئی اور 6 مئی کو جی ایچ کیو کی طرف جو مارچ رکھوایا گیا, اگر کسی نے ناکام کیے جی ایچ کیو کی طرف جانے کے لیے تو فیاض الحسن چوہان تھا. یہ سارا بچہ پی ٹی آئی کے شہر کا اور ضلع کا جانتا ہے. حالانکہ دوسری دفعہ تمام کون سے مارچ کی بات کر رہے ہیں, کون سے مارچ کی بات کر رہے ہیں؟ باوجود اگر جی ایس کیو کی طرف نہیں جانے دیا تو جناب ہم نے تو اپنا فرض پورا کیا نا احتشام صاحب, اور پارٹی کے اندر بھی کون سے مارچ کی بات کر رہے ہیں آپ؟ پریکٹیکلی بھی اپنے جناب کون سے مارچ کی بات کر رہے ہیں فیاض صاحب؟ پاک فوج کے اور آئی ایس آئی کے خلاف جو جدوجہد نام نہاد حقیقی آزادی کی جنگ ہے اس میں ہم شریک نہیں ہے. لیکن جیل جانے کے بعد یہ کیوں آپ کو یہ خیال آیا؟ اس سے پہلے کیوں نہیں آپ نے بات کی؟ اس سے پہلے کیوں نہیں راہیں جدا کی؟ اس سے پہلے کیوں نہیں احتجاج کیا؟ اس سے پہلے کیوں نہیں اختلاف کیا؟ آپ اریسٹ کس ڈیٹ کو ہوئے تھے؟ کس ڈیٹ کو اریسٹ ہوئے تھے؟ کس ڈیٹ کو جیل گئے تھے آپ؟ گرفتار کب ہوئے تھے؟ 15 کو. تو 14 تک آپ جو کہہ رہے ہیں اس کے بعد تب تک 14 تک آپ کا کوئی اختلافی بیان ہے. 9 مئی کو ہوئے بھی 4 دن ہو گئے تھے. 15 کو جب آپ جیل جاتے ہیں اس کے بعد باہر آ کے آپ کہتے ہیں جو کچھ بھی ابھی آپ کہہ رہے ہیں. تو اگر آپ واقعی میں جینوئنلی ڈیفر کرتے تھے, اختلاف کرتے تھے اور اتنی ریاست دشمن جو پالیسی تھی پی ٹی آئی کی, تو پہلے کیوں نہیں آپ نے اس کو ایکسپوز کیا؟ کچھ ڈسپلن ہوتا ہے نا ہر انسان کہیں پر. آپ کسی کے ساتھ آپ انڈسپلن ہے. آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ریاست کے خلاف وہ سازش کر رہے تھے, جی ایچ کیو پہ حملہ کرنے کی پلاننگ ہو رہی تھی, دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ پارٹی ڈسپلن ہے. یہ کون سا پارٹی ڈسپلن ہے؟ میری بات سنیں گے آپ یا پھر آپ اسی طریقے سے اپنا پورا بیانیہ میرے سامنے رکھتے ہیں جو میں خاموشی سے سن لیتا ہوں؟ نہیں, آپ ہمارے سوال کا جواب دینا. اس سوال کا جواب دیں. ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ وہ ریاست کے خلاف سازش کر رہے تھے اور ٹاپ لیڈرشپ اس کے اندر ملوث تھی, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ میں پارٹی ڈسپلن کا پابند تھا. پاکستان کے باہر موجود ایک خاص کمیونٹی اور جو آپ اس میں شامل تھے 14 مئی تک 15 مئی تک آپ اس میں شامل تھے. دوستو آپ نے سنی گفتگو. یہ وہ صاحب ہیں جو کئی پارٹیاں تبدیل کر چکے ہیں. غالباً یہ ان کی چوتھی یا غالباً 5ویں پارٹی ہے اور تبدیل کر رہے ہیں. پارٹی تبدیل کرنے کے بعد پچھلی پارٹی کے خلاف جو یہ باتیں کرتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اب بیرسٹر احتشام نے 5 مرتبہ یا 6 مرتبہ ایک سوال کیا کہ آپ کون سے مارچ کی بات کر رہے ہیں, لیکن صاحب نے ان کا اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا. سوال گندم اور جواب چنا, پوچھا کچھ جا رہا تھا اور جواب کچھ دیا جا رہا تھا. اس طریقے سے یہ لوگ جو ہمارے سیاستدان ہیں یہ عوام کے بیچ میں سے نکل جاتے ہیں. جو بات بتانی ہوتی ہے وہ نہیں بتاتے اور دوسری بات بتا کر یا جس کو ہم عرف عام میں یہ کہتے ہیں کہ عوام کو گولی دے کر جس سائڈ سے پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں اور آگے چلے جاتے ہیں. اپنے مفاد کو مقدم رکھتے ہیں. عوام گئی بہاڑ میں. عوام کو پوچھنے والا اس ملک میں کوئی نہیں ہے. عوام کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ عوام بولنے والی نہیں ہے, آگے بات کرنے والی نہیں ہے, گھر سے نکلنے والی نہیں. وہ گھر سے نکلے, باہر نکلے, ایک ایسا احتجاج کرے جس کو ہم پرامن احتجاج کہتے ہیں, جس میں اپنے ملک کا, اپنی پراپرٹی کا کوئی ایک ماچس کی تیلی جتنا بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود ہماری آواز ایوان بالا تک پہنچنی چاہیے. اس کو احتجاج کہا جاتا ہے. یہ کوئی احتجاج نہیں کہ آپ گھروں سے نکلے اور باہر جا کر توڑ پھوڑ شروع کر دی, اپنے ہی اثاثوں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا. اس طرح کا کوئی احتجاج نہیں چاہیے. پرامن احتجاج اور پرامن مارچ ہونا چاہیے جس کے نتیجے میں کوئی کسی قسم کا کسی کو کوئی اعتراض نہ ہو, کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, کسی کو کوئی گزند نہ پہنچے. لیکن ہم ایسا احتجاج نہیں کرتے. ہم بھی پاکستانی ہیں, باہر نکلتے ہیں, جذباتی ہو جاتے ہیں, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, ہم نے یہ غلط کیا اور ہم نے یہ غلط کیا. لیکن اس قسم کے جو سیاستدان ہیں جن کی آپ نے ابھی گفتگو سنی, یہی وہ لوگ ہیں
जो लोगों को गलत साइड पे डालते हैं, गलत रास्ते पे डालते हैं, गलत गाइड करते हैं। पहली पार्टी में होते हैं तो कुछ बात करते हैं, दूसरी पार्टी में जाते हैं तो कुछ बात करते हैं, तीसरी पार्टी में जाते हैं तो एकदम ही इनका मौक़िफ़ बिल्कुल ही चेंज हो जाता है। दोस्तों, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें।